बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बहुत मज़ेदार फ्रूट चाट बनाना सिखाऊंगी, जिसे आप चाहें आम दिनों में बनाएं या रमज़ान में अफ्तारी के लिए बनाएं। और ख़ासकर रमज़ान में हमें ज़रूरत होती है अपने एनर्जी लेवल को सही रखने की। तो इसको बनाने के लिए हमें ज़रूरत होगी फलों की, जिसमें है अंगूर 1 कप, सेब 2 दर्जन जिन्हें आप बारीक काट लीजिएगा, चाहे छिलके के साथ या छिलके के बगैर, और खरबूजा बारीक कटा हुआ 1 कप, केले कटे हुए 3 कप, अनार हाफ कप, कीवी कटा हुआ 1 कप, आड़ू 1 कप और उबले हुए सफ़ेद चने 2 कप, चीनी हाफ कप, फ्रेश लेमन जूस 5 टेबलस्पून, सुर्ख मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून, चाट मसाला 1 टेबलस्पून, काली मिर्च पिसी हुई 1/4 टीस्पून और नमक ले लीजिएगा 1/4 टीस्पून। इसके अलावा इसमें आप अपनी मर्जी का कोई भी फ्रूट शामिल कर सकते हैं, और अगर आप इसमें अमरूद शामिल करें तो ये फ्रूट चाट आपकी और मज़ा देगी। और अगर आप अच्छे से सॉफ्ट और नरम अमरूद डालें तो वो आप बीज के साथ ही चाप करके डाल सकते हैं, और अगर अमरूद में ज़्यादा बीज हो तो अमरूद में जो ज़्यादा बीज वाला हिस्सा है वो निकाल दीजिएगा और बारीक काट कर डाल लीजिएगा। और मुझे यहाँ अमरूद इजीली अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं नहीं डाल रही। अगर आपके पास मौजूद हो तो आप ज़रूर डालिएगा। और इस फ्रूट चाट में आपने हर फ्रूट को बारीक काटना है। बस इतना ख्याल रखना है कि ना तो आप बड़े बड़े मोटे मोटे पीसेस में काटिएगा और ना ही बिल्कुल बारीक कर दीजिएगा। और अक्सर लोगों के साथ होता है कि उनके फ्रूट चाट में मिक्स नहीं होते, अलग अलग ही रहते हैं। तो इसकी वजह यही है कि फलों की कटिंग थोड़ी बारीक होनी चाहिए और क्रीमी फ्रूट चाट की कटिंग थोड़ी बड़ी होती है, लेकिन इस फ्रूट चाट की कटिंग बारीक होगी। तो इसकी मिक्सिंग के लिए सबसे पहले सारे फ्रूट्स और चने इकट्ठे ही एक बर्तन में डाल लें। फिर इसमें डाल लें चीनी, फ्रेश लेमन जूस, सुर्ख मिर्च पाउडर, चाट मसाला, पिसी हुई काली मिर्चें और नमक डालकर अच्छी तरह से मिलाकर रख लें। सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिलाने के बाद आप इसे 5 से 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा। तो आप देखेंगे कि इसमें बड़ा मज़ेदार सा शीरा सा बन चुका होगा और फ्रूट अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। दस मिनट गुजरने के बाद अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि जैसा कि मैंने कहा था कि इसमें बड़ा मज़ेदार सा शीरा बन चुका होगा और फ्रूट अच्छे से मिक्स हो चुके होंगे, जो कि अभी मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें, इस तरह से बड़ा मज़ेदार सा इसका शीरा तैयार हो जाएगा। और अब इसे मैं सर्विंग डिश में निकाल लूँगी। लीजिए, बहुत मज़ेदार फ्रूट चाट तैयार है। और फ्रूट चाट को हमेशा 1 से 1.5 घंटा ही पहले बनाकर रखें, वरना अगर आप पहले से बनाकर रख देंगे तो ये ज़रा ज़्यादा पानी छोड़ देगी। तो ज़रूर बनाइएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। और जाने से पहले एक हदीस पाक शेयर करना चाहूँगी। हदीस पाक इस तरह से है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है, वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों में से हर गुलाम और आज़ाद पर और हर मर्द और औरत पर और हर छोटे और बड़े पर सदका फ़ितर लाजिम किया है, 1 सा खजूर या 1 सा जौ, और हुक्म दिया है कि ये सदका फ़ितर नमाज ईद के लिए जाने से पहले अदा कर दिया जाए। ईद उल फितर में सदका इसलिए मुकर्रर किया गया है कि अव्वल तो इसके सबब ईद उल फितर के शायर इलाही में से होने की तकमील होती है, दूसरे ये कि इसमें रोज़ादारों के लिए तहारत और इनके रोज़ों की तकमील है। जिस तरह के नमाज में फ़राइज़ की तकमील के लिए सुन्नतें मुकर्रर की गई हैं, ऐसे ही ये सदका मुकर्रर हुआ है। एक अहम वजह यह है कि अगनिया और दौलतमंदों और ज़ी वुसअत लोगों के घरों में तो इस रोज़ ईद होती है,
مگر مسکین اور مفلسوں کے گھروں میں ناداری اور غربت کی وجہ سے اسی طرح سے شکل سوم ہوتی ہے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر جو اس کو دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں لازم ٹھہرایا کہ مساکین کو نماز عید سے قبل صدقہ دے دیں تاکہ وہ بھی عید کریں۔ لہٰذا اگر غریب آدمی بھی جو اپنے اندر اتنی گنجائش پائے تو اپنے سے زیادہ غریب بھائی کو صدقہ فطر دے دے۔ صدقہ فطر جہاں ادا کرنا لازم ہے اور نہ ادا کرنے پر جہاں گناہ ہے وہیں اس کی ادائیگی پر انعامات بھی ہیں، جیسا کہ اس حدیث پاک میں اس طرح آتا ہے کہ چھوٹا ہو یا بڑا، آزاد ہو یا غلام، مرد ہو یا عورت، مالدار ہو یا غریب، بس مالدار کو تو اللہ تعالیٰ صدقہ فطر کی برکت سے پاک صاف کر دیتا ہے، اور غریب جو صدقہ فطر دیتا ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ کسی بھی شکل میں اس سے زیادہ واپس کر دیتا ہے جو اس نے دیا ہے۔ فطرہ کی وجہ سے یہ عید الفطر کے نیک نام سے منسوب ہوئی، ایک ایسی نیکی جو خلق خدا کی بھلائی کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ یہ فطرہ خیرات نہیں ہے کہ آدمی کا جی چاہے تو ادا کرے اور نہ چاہے تو ادا نہ کرے، بلکہ اسلامی مملکت میں یہ مسلمان شہریوں کا ایک ایسا قانونی فرض ہے جسے نہ ادا کرنے پر وہ سزا کے مستحق ٹھہرتے ہیں۔ لہٰذا یہ فطرہ ادا کرنے کی اہلیت و استطاعت رکھنے والے ہر بالغ و نابالغ مسلمان مرد اور عورت، آزاد اور غلام سب پر لازم ہے۔ عید الفطر کی تقریب دو اہم باتوں پر مشتمل ہے، ایک فطرہ، دوسری دوگانہ نماز۔ فطرہ حقوق العباد سے متعلق ہے اور نماز حقوق اللہ سے تعلق رکھتی ہے، مگر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں چیزوں نماز اور فطرہ میں سے فطرے کو نماز پر ترجیح دی ہے۔ اول یہ کہ اس عید کا نام ہی فطرہ کی نسبت سے عید الفطر رکھا، دوسرے یہ کہ فطرہ کی ادائیگی کو نماز سے قبل رکھا، اور وہ بھی سخت تاکید کے ساتھ کہ نماز سے پہلے ادا کرو۔ یہ اصرار اور تاکید ایسی ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ جو نماز سے پہلے کسی عذر کے فطرہ ادا نہ کرے اللہ کے حضور اس کی آمد پسندیدہ نہیں۔ فطرہ کی اہمیت کا اندازہ اس حدیث سے لگایا جا سکتا ہے کہ جب تک صدقہ فطر ادا نہ کیا جائے روزے آسمان و زمین کے درمیان معلق رہتے ہیں۔ عید الفطر صرف ایک عام تہوار نہیں بلکہ رفع عامہ کی ایک تدبیر بھی ہے۔ جو فطرہ دینے کا اہل ہو اور فطرہ نہ دے تو اس کی عید ادھوری رہ جاتی ہے، کیونکہ وہ ماہ صیام کی تربیت کو جھٹلاتا ہے، جو غریبوں، مستحقوں کو سہارا دینے اور پسماندہ خاندانوں کو معاشرے کی سطح تک پہنچانے کے لیے اثار و قربانی کے جذبات پیدا کرتی اور بھوک پیاس کی تکلیف کا احساس دلاتی ہے۔ فطرہ میں جو اجناس یا نقد روپیہ اسلامی معاشرہ کا ہر فرد ادا کرتا ہے وہ مجموعی طور پر ملک و ملت کے پسماندہ اور مستحق افراد کی وسیع پیمانے پر مدد کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ اس طرح عید الفطر اور دوسرے تمام اسلامی تہوار ہر سال قومی دولت کو معاشرے کے ہر طبقہ میں گردش میں رکھتے ہیں۔ عید الفطر ایک جشن مسرت ہی نہیں، ایک عبادت ہے۔ یہ ایک بہت بڑی عبادت یعنی روزے کا اختتام ہے۔ جشن عید کا آغاز فطرہ سے ہوتا ہے۔ اس فطرہ کو ادا کرنے کے بعد رمضان کی ذمہ داریوں کی تکمیل ہوتی ہے۔ یہ بارگاہ الہی میں بندوں کی طرف سے ایک نذرانہ ہے جو بذات خود ایک التجا اور عرض داشت کی حیثیت رکھتا ہے کہ اے اللہ، اگر ہمارے روزوں میں کوئی کمی رہ گئی ہو یا ہم نے ماہ صیام کی عبادتوں میں کوئی قصور و کوتاہی کی ہو تو اس فطرہ کو اس کی تلافی کے لیے قبول فرما لے، آمین۔ اور ہماری نمازوں کو اور ہمارے روزوں کو، ہماری نیکیوں کو اور بھلائیوں کو اور تلاوت قرآن کو قبول فرما لے، آمین۔ اور ہمارے حق میں ماہ صیام اور مقدس قرآن کی سفارش و شفاعت کو منظور کر لے، آمین۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔